बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चितमविल वाले बहनों भाइयों, सारे मानचेस्टर वाले बहनों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैंने वीडियो बनाई है, इस दफ़ा जल्दी बना रही हूँ। वो बात ये है कि थोड़ी सी बातें करनी थी आप सब से। पहली तो ये है कि पहली चीज़ तो ये है कि मुझे किसी ने एक तस्वीर भेजी है, जिस तस्वीर पर हमारे कौंसल जनरल साहब कहीं केक उठा के लाए और काट रहे हैं। मुझे नहीं पता वो उन्होंने खुद लिया है या किसी ने उन्हें दावत दिया या कैसे, लेकिन जिस घर में वो काट रहे हैं ना, वो कोई आदमी है जो अभी बना नहीं है। वो वैसे ऐसे ही वो उसने ना शो ऑफ करने के लिए कौंसलर जनरल को बुला लिया। तो मेरा ख्याल है फिर उन्होंने ये तस्वीर वायरल कर दी है। तो मैं बड़ी रिक्वेस्ट करती हूँ, बड़ी एहतरामन अदबन बाअदब बाखुदा मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ, ख़ास करके हमारे एम्बेसी के स्टाफ से, कि ये सियासत में ना पड़ें। इनका यहाँ कोई इज्जत नहीं है। ये खाली लेबर पार्टी जो है उसकी वजह से इनको वोट मिलता है। ये इनमें से कोई भी अगर दूसरे शहर में चला जाए तो उनको कोई वोट नहीं देता, सलाम का जवाब नहीं कोई देता इनको। और ये जिसके घर में ये केक काटा गया ना, ये आदमी, इसने लेबर पार्टी में पैसों की बुनियाद रखी है। और 3-4 साल से एक ही बंदा हो रहा है। जब गोरे हुआ करते थे काउंसलर तो वो 3-4 एक टर्म लगाते थे, दूसरी दफ़ा नहीं आते थे। जो अच्छा काउंसलर था वो लगा जाता था, वैसे इतना कोई इनका नहीं है। लेकिन इन्होंने इतना पैसा लगाया है, ये पता है मस्जिदों में घुसे में, मस्जिदों में मौलवियों को मस्जिदों में घुसे में मौलवियों को साथ लगाया हुआ है। तो वो जो चंदा इकट्ठा करते हैं, ये जिस नाम से करते हैं वो तो नहीं देते, वो लेबर पार्टी को दे के ना चंदा तो इनके नाम बना रहे हैं। ये बहुत बड़ी गलत बात है। ये एक ग्रुप है, उन्होंने भेजा है फ़ोटो मुझे, तो मुझे बड़ा अफसोस लगा है। मैं चीतम हिल में मुझे काम करते हुए 30 साल हो गए और मैंने आवाम की खिदमत बेलौस की है, बिल्कुल फ़ी सबिलिल्लाह की है। और मुझे हर बंदा जानता है। और मुझे किसी ने ये तस्वीर भेजी है, उन्होंने कहा है कि ये हमें इन लोगों को मुहताज कर गई है एम्बेसी वाले। जब से हमारे पाकिस्तानी कौंसलर बने ना, ये इन्होंने एम्बेसी में अपने असर रसूख जो है वो बढ़ाना शुरू कर दिया है। तो ये फिर हम लोगों से उस भाई ने मुझे ये ख़त लिखा हुआ है, ये ख़त मेरे पास पड़ा है। अगर एम्बेसी वाले पूछा तो मैं उनको बता दूंगी कि ये उन्होंने कहा कि ये जब से ये पाकिस्तानी जब से एशियन आए हैं ना इसमें सियासत में, इन्होंने ना जाके तो एम्बेसी के स्टाफ को अपने अंडर कर लिया। उनको पता नहीं क्या क्या कहते हैं, हालांकि इनकी कोई इज्जत नहीं है, इनको कोई नहीं पूछता। जिस इलाके में है ना, आप आके देखें ना, सड़कें टूटी हुई हैं, मकान है नहीं, स्कूलों में जगह नहीं है। मैं काम करती थी तो एक हमारा लीडर वो गया, वो लीडर क्या, उसको कौन लीडर कहता है, उसने कौंसिल वालों में एक मैनेजर था जो पाकिस्तानी बच्चा था, उसको कहा कि ये औरत अगर कोई फ़ोन करे तो इसका कोई भी काम ना करना, कोई किसी के लिए बात करे, किसी के लिए काम के लिए ना करना। उसने मुझे एक दिन कहा, आंटी, ये काफ़ी देर की बात है, ये मेरा 2010-11 की बात है। उसने कहा, आंटी, ये आदमी मेरे पास आया था और इसने मुझे कहा कि अगर तुमने इस औरत के कहने पर किसी का काम किया, किसी को मकान लेके दिया या कोई बात की, तो मैं तुम्हें नौकरी से निकलवा दूंगा। आंटी, मैं मजबूर हूँ। मैंने उसे कहा, मुझे बताओ है कौन। उसने नाम तो बता दिया। कहता, आंटी मुझे उनको ना बताना, ये मुझे नौकरी से निकाल देंगे। वो बच्चा हमारा पाकिस्तानी बच्चा था। बहरहाल ये कहने का मकसद ये है कि ये लोग जो है ये इस काबिल नहीं है कि आप हमें इनका मुताज ना करें। एम्बेसी वालों, खुदा के लिए आप हमें इनका मुताज ना करें। ये जब नादरा का कार्ड बनाते हैं, छोटी छोटी इन्होंने ना दाड़ियाँ रखी हैं, दाड़ियाँ ना समझो इनकी, इन्होंने 10-10 पाउंड वहाँ से भी कमाए। फिर इन्होंने ना MP से मुलाकात के पैसे लेते हैं। एक वहाँ एक बना हुआ है, यहाँ बनी है, कोई काउंसलर है, कोई लीडर बना है पिछले 2-3 साल से, तो वो 7,000 ले रहा है मकान लेके देने का, 10,000 ले रहा है 3 बेडरूम का। देखो ये कोई हालत है। उन जिनसे उसने मांगा उन्होंने मुझे बताया हुआ है। और मैंने कहा कि आइंदा इंशाल्लाह जब उसकी मीटिंग जब खुलेगा ना, तो मैं वो नाम भी बताऊंगी, वो लेटर भी बताऊंगी जो उन्होंने कौंसल जनरल के लिए दिया है। मैं हिल्टन हाउस में हुआ करती थी एम्बेसी, मैं बाहर जाके बैठा करती थी, लोगों के पासपोर्ट ले जाया करती थी। लोगों की मैंने इमिग्रेशन में बहुत ज़्यादा काम किया हुआ है, तो मैं लोगों के पासपोर्ट ले जाया करती थी वहाँ बनवाने के लिए। तो हम लोग बाहर वेट करते थे, जैसे प्रोटोकॉल जैसे होता है, जैसे हम लोग करते हैं ना, वेट इंतज़ार करते हैं। जैसे बरतानिया का रूल है कि जंप नहीं, क्यों नहीं जंप करो, अपने टर्न की इंतज़ार करो। तो हम लोग वहाँ बड़ी इज्जत और रिस्पेक्ट के साथ बैठते थे। हमारे पास वो बड़ा अच्छा स्टाफ हुआ करता था, वो हमें मिलता। अब इनका वो स्टाफ है,
یہ سنا ہے کہ کسی کی سنتے، میں تو ان کے پاس گئی نہیں کبھی جی، مجھے ہو گیا 10-12 سال میں نہیں کبھی گئی، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ یہ نا سیاست میں گھس آئے ہیں۔ سیاست میں نہیں آنا چاہیے آپ لوگ، آپ ہمارے رہنما ہیں، ہمارے نمائندے ہیں، ہمارے لیے ہمارے ملک سے آئے ہیں، ہمارے دلوں میں آپ کی بڑی قدر ہے، اور آپ جس کام کے لیے آئے پلیز وہ کریں۔ یہ مٹھائیاں لے کے جانا، آموں کی پیٹیاں لے کے جانا، یہ کیک کاٹنا، اور وہ ٹکے ٹکے کے لوگ، ان کا کوئی اسٹیٹس نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں نا، میں یہ نمبر میں آپ کو بھیجتی ہوں تو آپ مجھے فون کر کے بلا لینا، میں آپ کو ان کی ہسٹری بتاؤں گی۔ ان کا کچھ نہیں ہے۔ یہ دیکھو، اب ایک بندہ کہتا ہے کہ ہاں جی کونسل جنرل کیک لے کے آیا تھا، اب میں نے اسے فون کرنا ہے، وہ پیچھے سے دروازہ کھول کے آپ کو ویزا لگا دے گا۔ یہ تو کوئی قانون نہیں ہے نا، یہ تو برطانیہ ہے نا، یہاں تو ڈیموکریسی ہے نا۔ یہ تو میرا خیال ہے بڑا غلط کام ہے کہ ایک چلتا پھرتا آدمی جس کو انگلش کا لفظ نہیں آتا، وہ ہماری ایمبیسی میں ہم جیسے ہمارے برٹش ایشین کو ایسے کہ بھائی میرا وہاں بہت ہے، میں ایمبیسڈر کو کہوں گا وہ گھر آ جائے گا، ایمبیسڈر کو کہوں گا یہ کرے گا، ایمبیسڈر کو وہ باہر کے سنڈے آپ چلے جانا، میں ویزا لگوا کے دیکھو۔ یہ چیز نہیں ہے، یہ نہیں کرو، ایسے نہیں کرو پلیز۔ آپ کو بڑا بڑا شکریہ آپ کا جو آپ لوگ آتے ہو۔ اگر آپ کو کہیں افیشیل دعوت آتی ہے تو وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے، تو لیکن یہ اٹھا کے کیک کسی کے گھر میں چلے جانا، تو وہاں وہ طالبان ٹائپ لوگ کھڑے ہیں وہاں فوٹو بنوانا، یہ جو گروپ وہاں کھڑا ہے نا، انہوں نے ایک سٹی کونسل میں جو گوری تھی نا اس کو نکلوانے کے لیے انہوں نے اتنی کوشش کی، اور ایک اس ملک کے آدمی کو آگے لے کے آ رہے تھے جنہوں نے ہمارا ملک اٹھایا، وہ بھی نہیں جیت سکا، گوری جیت گئی۔ ان کو وہاں سے بھی بڑی بےزتی ہوئی۔ یہ اپنی تعداد بڑھا رہے ہیں کہ بھائی ہمیں نا ہم زیادہ بنیں گے تو فلانیہ میں تم کو فلانی جگہ کا ایم پی بنا دوں گا، فلانیہ میں تم کو فلانی جگہ کونسلر بنا دوں گا، فلانیہ تم یہ کرو، فلانیہ تم ایک حجاب والی عورت ہے، اس نے مجھے کہا کہ میں نے ایک نارتھ کے ایریے میں اس نے کہا میں نے انہیں کہا کہ میں نے بننا ہے کونسلر، تو مجھے کوئی کہنے لگا کہ کونسلروں کی خدمت کرنی پڑتی ہے۔ میں نے کہا اسے مجھے بتانا، میں اس کی خدمت کروں گی، تم مجھے نام تو بتاؤ۔ اس نے مجھے نام بتایا، ٹھیک ہے، مجھے سب کچھ مجھے یاد ہے۔ مجھے پاس یہ ایک ویڈیو، میں نے ایک ویڈیو بھی بنوائی ہے جو ایک سیاسی لیڈر کی ہے، یہ میں نے انشاءاللہ دینی ہے، یہ میں نے ڈیوائس بنوائی ہے، میں نے دینی ہے۔ یہ کوئی حالت تو نہیں ہے نا کہ ایسے اٹھا کے یہ ٹیکسی والے میں تمہیں کونسلر بنا دوں، یہ ہے کہ تم نے مجھے نا یس سر کہنا ہے۔ تندور والے روٹی والے میں تمہیں لیڈر بنا دوں، یہ ہے نا کہ تم نے نا میرے پیچھے چلنا ہے۔ یہ فلانے کرپٹ چور، تو میں تمہیں کونسلر بنا دوں کیونکہ تم نے فیک وکالت کرنی ہے۔ وہ اللہ کا واسطہ ہے باز آ جاؤ، ہماری چیتن مل کا برا حال ہے، روڈوں پر پانی اکٹھا ہے، اتنا پانی اکٹھا ہے روڈوں پر، اتنا پانی اکٹھا ہوا ہے، مکان ٹوٹے ہوئے ہیں، اسکولوں میں جگہ نہیں ہے، وہاں ہاتھ ڈالتے ہیں جہاں سے پیسے ملتے ہیں۔ یہاں انہوں نے ایک جگہ ایجوکیشن میں یہ انٹروین انہوں نے کیا ہے، گوروں کو انہوں نے ڈرایا کہ آپ ہمارے لیے ڈسکرمنیشن کر رہے ہو۔ انہوں نے پیسہ خوب دیا، وہ آدھا کھا پی کے ادھر ادھر کر لیا، تو کہتے سیٹیں خریدی ہیں ان کی۔ لیکن بھائی صاحب میں آپ سے بڑی مؤدبانہ ریکویسٹ کرتی ہوں، برائے مہربانی آپ ہمیں ان کا محتاج نہ کریں۔ ہم لوگ فارم فل کرنا جانتے ہیں، ہمیں زبان آتی ہے، ہم ساری زبانیں بولتے ہیں، ہم اپنی زبان میں اپنے سٹاف کے ساتھ بات کرتے ہیں، ہم آپ سے پاسپورٹ بنوا لیں گے، نادرا کا کارڈ بنوا لیں۔ ان کی سفارش ہمیں ان کا محتاج نہ کرو، اور جن کو کوئی نہیں پوچھتا۔ آپ یقین جانو، جس ایریے میں یہ بنے ہوئے نا وہاں کے کتے وہ ایریا چھوڑ گئے کہ بھائی ان کو کیا منہ لگانا ہے، ان کو کوئی نہیں پوچھتا، میں آپ کو سچی بتاؤں، ان کو کوئی نہیں پوچھتا۔ پارٹی کے اندر یہ اتنے ڈسکریز ہیں نا، ممبروں کو پیسے دے کے بنایا گیا ہے، اور وہ بیمار بڈھے گورے وہ بیچارے توبہ کرتے ہیں کہ یہ کیا لینے آ گئے ہیں۔ بچے ممبر بنے ہوئے ہیں کیونکہ سیٹ ہمیں ملنی چاہیے، اور کرنا کیا ہے کرپشن، اور کچھ کام نہیں کوئی کرنا کیا ہے، مکان خرید کر کرائے پر چلانے، فرسٹ میں رکھنا، ایک جگہ سے فرسٹ میں رکھ لینا ہے، فرنٹ میں ایک جگہ سے فرنٹ میں رکھ لینا ہے، اور ان کے ذریعے کونسل کے اندر ہیں جہاں پتہ ہوتا ہے نا کہ یہ فلانی جگہ کوئی مکان بک رہا ہے کونسل کا، وہ فرنٹ میں جا کے آفر دے دیتا ہے، یہ اندر سے انہوں نے اپنے تعلقات بنائے، وہاں سے مل جاتے ہیں، وہ بھی گوروں کا بندوبست ہو رہا ہے، ابھی ان کا بھی کچھ لوگوں کو پتہ لگ گیا ہے۔ تو اللہ کا واسطہ نے پولیس اسٹیشن یہاں ہمارا بند کروا دیا گیا ہے، وہاں بزنس کر رہے ہیں۔ ایک آدمی پاکستان سے کسی کی ماں اٹھا کے لایا تھا، یہاں اس نے 1.79 ملین کا فراڈ کیا ہے، بڑے بڑے مکان خریدے، پوسٹ آفس خریدے، سیاست میں آ گیا،
तो वो पोस्ट ऑफिस लेके वो पुलिस स्टेशन बंद है। अच्छा, इनको ना ये असली बात ये मज़दूर तबका थे, गरीब थे, मंगेतर टाइप आए हुए थे, या किसी के बच्चे बन के आए हुए थे। ये इनको वो भूख वो नहीं ख़त्म हो रही। तो ये उसकी वजह से ना ये ऐसे कर रहे हैं कि बंदों को ख़रीद रहे हैं। ये इनको अंदर पैसा मिल गया, जो भी ग्रांट आता है ना कोई काम नहीं करते। अब मैंने चित्र मिल की सफाई करवाई है, सारे चित्र मिल की सफाई करवाई है। मेरी मेंबरशिप लेबर पार्टी के साथ बहुत पुरानी है, मुझे गोरे जानते हैं, मेरे साथ गोरों ने बातचीत की है, मैंने गोरों को बताया है। गोरों ने मुझे कहा कि देखो जी, ये इतने लोग मेंबर बन गए, और वो पैसे भी कौन, पौंड वाले, कोई जैसे भी नहीं, और बेज़ुबान यूरोपियन बेचारे, उनको क्या पता है। अगर मैं इटली चली जाऊँ तो मुझे क्या पता है कि इटली के सियासी लीडरों का मैनिफेस्टो क्या है। अगर मैं स्पेन चली जाऊँ मुझे क्या पता है। वो लोग वहाँ से आए बेचारे मजदूर, अपने को मजदूरियाँ करते हैं, उनको उन पैसे इन्होंने दिए हैं, लेकिन उनको वहाँ ऐड कर दिया अपने में। और इस वजह से ना भाग गया वो, जो जहाँ केक कटा गया वो आदमी भागा है, क्योंकि उसने मेम्बरों की फीसें नहीं जमा कराई थी। नहीं, मेम्बरों को पता लग गया था कि ये आदमी इस काबिल नहीं है, इसको इंग्लिश नहीं आ रही, ये आदमी नया आया हुआ है, ये खाली धक्के के साथ इंतकाम लेना चाह रहा था एक दूसरे के साथ। और मैं भी इसकी सपोर्ट की थी कि ये दूसरे को निकलवा देगा, लेकिन ये उसके पैरों में जाके पड़ गया। तौबा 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 तौबा। और इसने वहाँ जाके माफ़ी मांगी, माफ़ी मांग के तो डील कर ली। ये डीलें करते हैं, ये छंगा मांगा करते हैं, ये क्या करते हैं। अल्लाह के वास्ते मैं आप एम्बेसी वालों, मैं आपकी बड़ी इज़्ज़त करती हूँ। आप लोगों ने, आप हमारे नुमाइंदे हैं, आप हमारे मुल्क में आए हुए हैं, आप हमारे मुल्क के तरफ से हमें यहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप इनकी बातों में ना आना। वो एक जो है ना, वो कहता है मैं रात को डोर खुलवाता हूँ तो वीज़ा लग जाता है। वो बेचारा, उसको लानत पड़ी है उसकी शक्ल पर। अच्छा, दूसरा कहता है कि आप वो जी गारा आके लगा जाएंगे। वो ये सियासी लोग ये कहते हैं, ऐसे अल्लाह का वास्ता ये बात ना करो, क्योंकि इनको कोई नहीं पूछता। ये चीतम हिल में खाली लेबर पार्टी मैनचेस्टर में स्ट्रांग है, इस वजह से इनको वोट मिल रहे हैं। सबसे बड़ी गलती मेरी है कि मैंने काम किया है। और मैं इमरान रिजवी बना था सबसे पहला काउंसलर, उसे बाब नीदरलैंड ने कहा था कि अगर तुमने इलेक्शन लड़ना है तो मिसिस सलीम से मिलो। वो मेरे पास आया था, उससे मैंने कहा मैं आपकी सपोर्ट करूँगी। उसके बाद इनको ऐसा चस्का पड़ गया, इन्होंने पोस्टल वोटों पर टिपैक्स लगा के इन्होंने वो फेरा फेरी की है। इन्होंने बहुत कुछ किया है, इन्होंने बहुत कुछ किया है। अगर मैं झूठ बोलती हूँ ना तो मुझे वकील से खाते लिखाएं, तो मैं वकील को सब कुछ जाके दिखाऊंगी। और पार्टी को भी पता है, पार्टी मुझे समझती है कि वो सही कह रही। पार्टी को कहा है इन्होंने कि इसको निकाल दो, वो कहते हैं क्यों निकालने, कहती है मॉर्निंग करती है, वो कहते हैं मॉर्निंग करती है, करने दो, तुम्हें क्या कहती है, वो सही कहती है जो कहती है। इन्होंने बड़ी कोशिशें की है भाई साहब। पहले तो एम्बेसी वालों का काम ही नहीं है घरों में जाना। एम्बेसी वालों का काम है, अगर कोई सर्जरी करते हैं तो इंडिपेंडेंट जगह लें, मस्जिदों में जाके या इमाम बारकों में जाके या आगे पीछे जाके इनका जाना काम नहीं है। वो इंडिपेंडेंट कोई जगह लें, वहाँ जाके अगर सर्जरी करते हैं, इनकी मेहरबानी, जो लोगों की हेल्प करते हैं ज़रूर करें। और हम इस चीज़ का उनका शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन ये कि इनके कहने पर नहीं, हमें ज़बान आती है, हम खुद करेंगे, हम खुद करेंगे, हम सब बोल लेते हैं। हम लोग यहाँ अंग्रेज़ों के साथ इतना अर्सा गुजारा है, तो हमें इनकी ज़रूरत है। ये हमारी सिफारिश करेंगे। अल्लाह तौबा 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 तौबा। ये तो बस मुकाफ़ात अमल है, जो ये आगे पता नहीं किसके क्या हो गया, चित्र मिल में क्या बदनसीबी हुई है कि ये आगे। और पूरे मैनचेस्टर में सब वो पता नहीं क्या बन के लगे हुए, फलाने मैं तुम्हें MP बना दूंगा, इस दफ़ा मुझे वोट दे दो, फलानी है मैं तुम्हें लॉर्ड मेयर बना दूंगा, मुझे इस दफ़ा वोट दो, फलाने में। ये कौन है, ये कौन है, ये देखो ये कौन है। गोरों को इन्होंने ना डराया हुआ है। इस दफ़ा मैंने गोरों को समझाया कि डरो मत, वो जितने भी मेंबर हैं ना, वो मेंबर अब नहीं आएंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि ये झूठ बोलते हैं और अपना मफाद, खाली अपना मफाद, वो दूसरे की सगा कोई नहीं, अपने पास से पैसे दे के अपना मफाद उठाते हैं। इनको कोई नहीं पूछता। अगर आज ये बाहर चले जाए ना, ये पता है लेबर पार्टी का इतना स्ट्रांग गढ़ है मैनचेस्टर कि अगर आप किसी को भी आप खड़ा कर देना, किसी को भी खड़ा कर देना, वो जीत जाएगा। कोई भी हो, कोई भी, किसी जानवर को भी खड़ा कर दे, उसके गले में पट्टा डाल देना, लेबर का फुल डाल दें, वो जीत जाएगा, क्योंकि स्ट्रांग होल्ड है लेबर पार्टी का। और लेबर पार्टी इन लोगों की वजह से बड़ी बदनाम हो रही है मैनचेस्टर में। लोग बड़ा बदनाम कर रहे हैं। लोग देखें, अब वो टोरी के में जा रहे हैं, मैंने देखा है कि 50,000 लोगों ने टोरी ज्वाइन कर लिया। क्यों? इनकी वजह से, क्योंकि इन्होंने बड़ा गंद डाला हुआ है। इन्होंने इतना गंद, ये ग्रूमिंग कर रहे हैं। बर्मिंघम होटल में क्या हो रहा था, वो भी ये जो कैसेट में, ये जो डिवाइस मैंने बनाई है ना, ये मैंने ग्रूमिंग की बनवाई है। देखो जी, पूरा मैनचेस्टर मुझे आके बताता है कि ये ऐसे हो गया, ऐसे हो गया। अच्छा, लोगों को झूठे बोर्ड लगवा के ना, इधर से भी पैसा इन्होंने खूब कमाया, 10-10 हज़ार वो लेके दिया है गवर्नमेंट से।
مجھے اس کا تو مجھے اس کا کوئی پروف تو نہیں ہے، لیکن مجھے جس نے بتایا میں نے اسے جھڑک دیا تھا، میں کہ ایسے نہیں، ایسے گورنمنٹ پیسے نہیں دیتی، یہ نہیں کام کیا ہوگا انہوں نے، اندر سے جو کچھ کرتے ہیں مجھے پتہ ہے، یہ باہر میں انہوں نے نہیں کیا ہوگا۔ توبہ توبہ توبہ۔ بھائی صاحب آپ مہربانی کریں، مجھے نہیں پتہ، پچھلے ٹرم میں کوئی لیڈی تھی، ان کا یہ بڑا تذکرہ کرتے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ جی جاتی ہیں، چائے پیتی ہیں، ہمارے ساتھ ہوٹلوں میں پھرتی ہیں، تو وہ ویزا لگوا گھر آ کے ویزا لگا جاتی ہیں۔ یہ آپ لوگوں کی بےزتی ہو رہی ہے، یہ آپ کی بےزتی کروا رہے ہیں اور کچھ نہیں، کیونکہ جو آپ کا پروٹوکول ہے نا، آپ کو بڑی عزت، آپ کے لیے ہمارے دل میں بڑی عزت ہے، کیونکہ آپ ہمارے نمائندے ہیں اور ہماری گورنمنٹ نے آپ کو بھیجا ہوا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ان کے ساتھ ان کی محتاجی نہ کرنا، ہمیں ان کے ساتھ نہ لگانا۔ انہوں نے 10 پاؤنڈ پر ناظرہ والوں سے بھی لے لیے ہیں۔ ایک جگہ وہ آیا ایک لیڈر، تو اسے کہا کہ جی لے تو چلوں گا لیکن 10 پاؤنڈ لگے گے، پھر اس نے مجھے بتایا آنٹی 10 پاؤنڈ، میں کہا نہ جانا، پھر اس نے اسے کہا ہے کہ مجھے آنٹی نے بتایا کہ نہ جانا، پھر نہیں گیا، تو پھر کہتا اس کو کیوں آپ نے بتایا؟ مجھ سے نا تھوڑا ڈرتے ہیں، کیونکہ میں سب سے پہلی ممبر ہوں، میں سب سے سینئر ممبر ہوں، میں یہ سب 2000 میں آئے، میری ممبرشپ بہت پرانی ہے، اور میں 50 پہ نہیں جب تھی اس وقت میں نے جوائن کیا تھا، اب یہ اندازہ لاؤ 51 پاؤنڈ کی ہے، اور میں نے کوئی لیبر پارٹی سے نہیں کوئی فائدہ اٹھایا، میں نے کوئی کونسل ٹیکس نہیں معاف کرایا، میں نے کوئی مکان کونسل کا نہیں لیا، میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے اپنی عوام کی خدمت کی ہے اور میں کرتی رہوں گی انشاءاللہ۔ بڑا سخت وقت ہم دیکھ رہے ہیں چیتم ویل میں، تمام گھر ٹوٹے ہوئے ہیں، مکانوں کی بری حالت ہے، بزرگوں کے لیے جگہ نہیں ہے، بڑی چھوٹا سا ٹاؤن ہے، وہاں بزرگوں کے لیے جگہ ہے۔ اچھا یہاں سے جیت کے دوسرے ایریے میں جا کے کھانے کا سسٹم کھول لیا ہے، یہاں سے جیت کے دوسرے ایریے میں جا کے کھانے کا سسٹم کھول لیا، وہاں سے ملتا ہے، سیکورٹی گارڈ بھی ہے، وہاں کی سیکورٹی کا انچارج بھی ہے، اور پتہ نہیں کہاں سے یہ پیسے بنا رہے ہیں، اتنی زبردست بھوک پڑی ہوئی ہے نا کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ نہیں رچیں گے۔ تو اللہ پاک آپ سب کو حامی و ناصر ہے۔ یہ میرا نمبر ہے، اگر آپ کو ضرورت پڑے ایمبیسی والوں مجھ سے پوچھ لینا، یہ ہے میرا نمبر 07456311027۔ میرا نام شاہین سلیم ہے، میں لیبر پارٹی کی ممبر ہوں، اور میں نے چیتم ہل میں لوگوں کا ناٹ اونلی چیتم ہل، پورے مانچسٹر میں لوگوں کا کام کیا ہوا ہے۔ کسی سے میرا پوچھ لینا، اگر کسی سے میری غلطی ہو گئی میں معافی مانگتی ہوں، لیکن میں ان کا محتاج نہ کرنا، سیاست میں نہ پڑھنا، ان کو نہیں ہے کوئی پوچھتا، ان بیچاروں کو کوئی عزت نہیں ہے، سیاست میں پلیز نہ پڑھنا، سیاست میں پلیز نہ پڑھنا۔ یہ جو اگر آپ کو باعزت طریقے سے کسی پروٹوکول کے ذریعے آپ کو بنائیں تو سو بسم اللہ، آپ کا حق ہے، لیکن اگر آپ گھروں میں جا کے آموں کی پیٹیاں یا کیک کاٹنا یا چائے پینا یا فیملی میں بیٹھ کے جانا تو فلانا کیا کر رہا ہے، فلانا کیا کر رہا ہے، یہ کانفیڈینشیل ہوتا ہے، ڈاٹا پروٹیکشن کے خلاف ہے۔ پلیز آپ مہربانی کرنا، اور آپ سب کا اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حامی و ناصر، اللہ حافظ۔